अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबरनामा टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शिजा अली और आप देख रहे हैं हमारा खुसूसी प्रोग्राम जहां हम बात करते हैं मौजूदा हालात, अहम इश्यूज और उनके मुख्तलिफ पहलुओं पर। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है एक मारूफ और तजियाकार एंकर ज़िया आफ्ताब, जो हमें मौजूदा सूरत हाल के बारे में आगाह करेंगे। आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं और जानते हैं मौजूदा सूरत हाल के बारे में। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक ठाक हूँ। आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र सर। सबसे पहले आपको हमारे प्रोग्राम में खुशामदीद। अच्छा सर, हमारे नाज़रीन को बताएं कि क्या ईरान और अमेरिका के दरमियान कौन सा ऐसा बुनियादी मसला है जो मुज़ाकरात में रुकावट बना हुआ है, और आप क्या समझते हैं इसको कैसे हल किया जा सकता है? जी बिल्कुल शिजा, बड़ा अच्छा क्वेश्चन आपने किया है, क्योंकि इस वक्त तकरीबन सारी पाकिस्तानी कौम और सारी दुनिया ये जानना चाहती है कि आखिर वो कौन सी वजह है जिसकी वजह से ये जो मुज़ाकरात हैं वो डेडलॉक का शिकार हैं। देखें, पहला राउंड भी हो गया, उसमें भी हम जो है तकरीबन ये हमने समझा था कि ये जो मुज़ाकरात हैं वो कामयाब हो जाएंगे, और वो कामयाब आलमोस्ट हो भी चुके थे। और अचानक उसमें एक डेडलॉक हुआ, एक पॉइंट था जिसकी वजह से वो मुज़ाकरात वो ख़त्म हो गए। अभी दूसरा जो मुज़ाकरात का राउंड शुरू होने वाला है, उसमें भी एक ही पॉइंट है जो जिस पर अभी तक डेडलॉक है, और बैकडोर डिप्लोमेसी में उस पर काफ़ी ज़ोर-ओ-शोर से काम किया जा रहा है। अब देखें, दूसरा राउंड अभी रिसेंटली होना था, लेकिन इसी वजह से वो नहीं हो सका, क्योंकि पाकिस्तान तो अभी काफ़ी तैयारी कर रहा है और कोशिशें भी कर रहा है मुज़ाकरात कराने की। तो दूसरी जानिब जो वाशिंगटन जनरल है, अखबार है अमेरिकन, उसका दावा है, उसने दावा किया है कि जो अमरीकी आला हुकाम है, उन्होंने कहा है कि इस वक्त ईरान और अमरीका में जो मामलात हैं जिस पर डेडलॉक जो है वो हो रहा है और मुज़ाकरात तातुल का शिकार हैं, वो कोई ज़्यादा मामलात नहीं है। टोटल 15 नुकात थे, जिसमें से 14 नुकात जो हैं जिन पर दोनों जो फ़रीक हैं, ईरान और अमरीका, दोनों मुत्तफ़िक हो चुके हैं। एक पॉइंट ऐसा है जिस पर डेडलॉक बाकी है, और वो जो पॉइंट है वो है यूरेनियम की अफ़ज़ूदगी का। वो अब यूरेनियम अफ़ज़ूदगी अमेरिका चाहता है कि तकरीबन मुस्तकिल बुनियादों पर ईरान जो है वो अफ़ज़ूदा यूरेनियम को तर्क कर दे, रोक दे या मुअत्तल कर दे, और उस पर आगे कोई काम ना करे। अब कुछ टाइम पहले इसमें ना थोड़ी-सी, कहते हैं ना कि नरमी आ गई। वो नरमी किस तरह है कि अब अमेरिका, पहले तो वो चाहता था कि मुस्तकिल बुनियादों पर अफ़ज़ूदगी इसकी यूरेनियम की ख़त्म करे या बिल्कुल मुअत्तल कर दे, सस्पेंड कर दे। अब वो इस पॉइंट पर आ गया कि कम से कम 20 साल तक जो ईरान है वो जो यूरेनियम है उसकी अफ़ज़ूदगी तर्क कर दे। अब जो अमेरिका, अगर देखा जाए ना, तो अमेरिका 20 साल से कम तो कभी पॉसिबल ही नहीं है कि वो 20 साल से कम अरसे के लिए इस पर राज़ी हो के ईरान 15 साल या 14 साल या 18 साल के लिए जो यूरेनियम की अफ़ज़ूदगी है वो तर्क करे। इसकी वजह, बुनियादी वजह ये है कि इससे पहले भी एक ईरान के साथ मुआहदा हो चुका है 2015 में, जब प्रेसिडेंट अमेरिका के ओबामा थे, बराक ओबामा, तो उन्होंने एक एग्रीमेंट किया था, जौहरी एग्रीमेंट किया था ईरान के साथ, और उसमें ये जो टाइम फ्रेम था वो तकरीबन 15 साल का था। यानी ईरान 15 साल के लिए कम मिकदार में यूरेनियम अफ़ज़ूदगी कर सकता है, इससे कम जो है कम टाइम के लिए। तो अब उस वक़्त जब ये जो प्रेसिडेंट हैं, अब के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, तो इन्होंने काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया बराक ओबामा को। अब देखिए, 20 साल वो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अगर इससे कम अरसे के लिए वो एग्रीमेंट करते हैं ईरान के साथ, तो फिर वो खुद अमेरिकन्स के सामने तनकीद का निशाना बन जाएँगे कि देखें, बराक ओबामा पर 15 साल के लिए आपने एग्रीमेंट जो उन्होंने किया था उसको आप तनकीद का निशाना बनाते रहे थे, और अब आप खुद 18 या 15 साल का एग्रीमेंट कर रहे हो। तो इसलिए उनका जो एक सजेशन है या तजवीज़ है अमेरिकन्स की, वो ये है कि कम से कम 20 साल के लिए ईरान जो है वो अफ़ज़ूदगी तर्क कर दे। अब जो 15 साल का एग्रीमेंट था बराक ओबामा का जो ईरान के साथ 2015 में, उसमें जो अफ़ज़ूदगी का एक लिमिट थी वो तकरीबन थी 3.67%। अब 3.67% यूरेनियम अफ़ज़ूदगी का मतलब ये है कि अगर ईरान 3.67 तक यूरेनियम को अफ़ज़ूदा करता है, तो वो इस यूरेनियम के थ्रू या तो वो बिजली बनाएगा या फिर कोई भी सिविल काम कर सकता है उसके लिए, यानी सिविल जो वर्क्स होते हैं उसकी प्रोडक्शन या उसके किसी भी काम के लिए वो जो है वो काम आ सकती है। लेकिन इसकी एक लिमिट, ये जो 3.67 है, यहाँ तक ही। अब अगर इससे एक्सीड करता है ईरान, तो इस पे काफ़ी एतराज़ात शुरू हो जाते हैं। वो क्यों?
کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران پھر ایٹم بم بنانے کی کوشش کر رہا ہے، اور جو ایٹم بم بنانے کے لیے یورینیم کی افزودگی چاہیے ہوتی ہے وہ تقریباً 90% ہوتی ہے۔ اب ایران کے پاس اس وقت جو یورینیم افزودہ ہے وہ ہے تقریباً 60%، اور اس کی جو ٹوٹل مقدار ہے یا کوانٹٹی آپ کہہ سکتے ہیں تو یہ ہے تقریباً 450 کلو گرام یورینیم جو افزودہ ہے، اور وہ کتنے پرسنٹ ہے؟ 60%۔ اور وہ جو 60% ہے اس کو 90% تک لے جانے میں کوئی زیادہ ٹائم نہیں لگتا، اس لیے اب امریکہ یہ اعتراض کر رہا ہے کہ اس کو روکا جائے، معطل کیا جائے، اور ساتھ ساتھ اس کی حوالگی کا بھی مطالبہ کر رہا ہے۔ اب حوالگی کا مطالبہ کیا ہے کہ یا تو وہ امریکہ کو ٹرانسفر کر دے، یا یورینیم افزودہ جو یورینیم ہے، یا پھر کوئی بھی تھرڈ کنٹری۔ اس میں آپ کو ایک بات اور بھی بتاتا چلوں جیسا کہ جو رشیا ہے، رشیا نے آفر کیا ہے کہ یہ جو افزودہ یورینیم ہے اگر ایران آمادہ نہیں ہوتا کہ امریکہ کو یہ یورینیم افزودہ جو یورینیم ہے 60% اگر امریکہ کو وہ نہیں دینا چاہتا، تو رشیا نے کہا ہے کہ آپ ہمیں دے دیں۔ لیکن جو رشیا ہے اس پر امریکہ کو اعتراض ہے، کیونکہ دشمن ہے، یہ اگر دشمن نہ بھی کہیں تو اپوننٹ ہے اس کا، تو امریکہ اس پر راضی نہیں ہے۔ دوسری جانب چائنا کو بھی کسی حد تک جو ایران ہے وہ دینے کے لیے تیار ہے کہ یہ جو افزودہ یورینیم ہے اگر چائنا اپنے پاس رکھ لے، لیکن اس میں بھی امریکہ کو کافی اعتراض ہے۔ تیسری ایک آپشن بھی ہے، لیکن یہ اس طرح ہے کہ کوئی اوپن لسٹ طرح نہیں، لیکن یہ انڈر گراؤنڈ جو ایک بیک ڈور ڈپلومیسی ہے اس میں ایک یہ بات ڈسکس ہوئی ہے کہ کیا پاکستان کو ایران ولنگ ہے یورینیم دینے کے لیے یا نہیں، تو اس پر نہ امریکہ کو اعتراض ہے اور نہ ہی ایران کو اعتراض ہے یورینیم ٹرانسفر کرنے میں پاکستان میں۔ لیکن میرا خیال میں یہ کافی خطرناک کام ہے، یورینیم اگر پاکستان اپنے پاس رکھتا ہے یا اس کو محفوظ کرتا ہے، لیکن چلیں وہ ایک الگ چیز ہے۔ اب بات یہ ہو رہی تھی کہ جو 60% افزودہ یورینیم ہے وہ ابھی ذرائع کا یہ بھی بتانا ہے کہ وہ اس وقت جو جوہری تنصیبات ہیں ایران میں وہاں پر وہ محفوظ ہے، اور دوسری جانب ایک سال پہلے جب بمبار B-52 بمبار کی طرح جو ہے انہوں نے بمبارمنٹ کی تھی جوہری تنصیبات پر پچھلے سال جون میں امریکہ کی طرف سے، تو وہ جو دعویٰ کیا گیا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے کہ ہم نے یہ تمام جوہری تنصیبات جو ہیں وہ تباہ کر دی ہیں، اور وہاں پر جو افزودہ یورینیم ہے وہ ڈسٹ میں چینج ہو گئی ہے۔ اور اب جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ جو ڈسٹ شیپ میں کنورٹ ہو گئی ہے یورینیم، افزودہ یورینیم، اس کو بھی ہمارے حوالے کیا جائے۔ اب بات یہ ہے کہ آیا یہ جو ڈیڈ لاک ہے یہ برقرار رہتا ہے یا نہیں برقرار رہتا، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ اس پر جو بیک ڈور ڈپلومیسی چل رہی ہے یا جو مذاکرات آنے والے وقت میں ہوں گے اس میں یہ جو ایشو ہے اس پر کتنی پیش رفت ہوتی ہے۔ ساتھ ہی جو ثالث ہیں بیچ میں اور جو ڈپلومیسی چل رہی ہے ان کا یہ بھی بتانا ہے کہ ایران جو ہے وہ تقریباً 10 سال کے لیے ایگری ہے کہ 10 سال کے لیے وہ جو افزودہ یورینیم ہے اس کو ترک کرنے پر راضی ہو گیا ہے، اور مگر یہ جو تعطل کا شکار ہیں تو اس میں ساتھ ساتھ وہ یہ بھی غور کر رہے کہ آیا 10 سال کے بعد امریکہ ایران کو پرمیشن دے گا، اجازت دے گا کہ جو یورینیم افزودہ یورینیم ہے اس کے بعد وہ اس پر عمل کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا۔ مگر جو تجویز دی گئی ہے ثالثوں کی طرف سے وہ یہ ہے کہ ایران 10 سال تک افزودہ یورینیم پر کام ترک کرے گا، اور اس کے بعد 10 سال کے بعد وہ کم مقدار میں یورینیم کو افزودہ کر سکتا ہے۔ اور فضا میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ وہ کم مقدار کون سی ہے، وہ کم مقدار وہی ہے جو 2015 میں ایک ایگریمنٹ ہوا تھا باراک اوباما کا ایران کے ساتھ، اور اس میں ان کو پرمیشن دی گئی تھی 3.67% تک افزودہ یورینیم کو افزودہ کرنے کے لیے۔ تو اب اگر اجازت بھی دی جائے گی تو وہ 3.67 تک اجازت دی جائے گی، جبکہ ایران یہ چاہتا ہے کہ 10 سال کے اگر وہ سسپینڈ بھی کرتا ہے یورینیم کو افزودہ کرنے کے لیے تو اسے 10 سال کے بعد 3.67 سے زیادہ مقدار میں یورینیم کو افزودہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ تو اس بات پر ابھی ڈیڈ لاک باقی ہے، اور امید ہم کرتے ہیں کہ اس میں بھی کوئی نہ کوئی درمیانی راستہ نکل آئے گا۔ سر بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارے ناظرین کو موجودہ صورتحال کے بارے میں اپڈیٹ کیا اور آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، بہت شکریہ۔ تھینک یو ناظرین، اپنی ہوش شیزا علی کو دیجیے اجازت، اپنے اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔